औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो आज हफ्ते का दिन है, तो हफ्ते के दिन हमारा नमाज का मुज़ाकरा है। नमाज के मुज़ाकरे के लिए हम सबसे पहले फ़र्ज़ और वाजिब इसको जानते हैं कि फ़र्ज़ किसे कहते हैं, वाजिब किसे कहते हैं, सुन्नत किसे कहते हैं। हम पढ़ते हैं ना नमाज फ़र्ज़ है, नमाज में इतनी चीज़ें फ़र्ज़ हैं, इतनी चीज़ें वाजिब है, इतनी चीज़ें सुन्नत है। तो ये बात भी तो जान लेनी चाहिए कि फ़र्ज़ किसे कहते हैं, सुन्नत किसे कहते हैं, वाजिब किसे कहते हैं। समझ आ रही है? हाँ, तो पहले आपको बताया था फ़र्ज़ के बारे में कि फ़र्ज़ क्या है। फ़र्ज़ वो काम है जिसका अदा करना हर मुसलमान पर क्या है, ज़रूरी है, लाजमी है। और जिसने फ़र्ज़ को बग़ैर किसी उज़र के छोड़ दिया तो वो क्या होगा, और अज़ाब का मुस्तहिक होगा, गुनहगार होगा। और जो फ़र्ज़ का इनकार करे वो क्या है, वो काफिर हो जाता है। समझ आ रही? फिर बताया था फ़र्ज़ की कितनी किस्में हैं, दो किस्में हैं। कितने? तो एक फ़र्ज़ ऐन और दूसरा फ़र्ज़ किफ़ाया। अलग-अलग फिर समझाया अभी तक कि फ़र्ज़ ऐन क्या होते हैं, जिसका अदा करना हर एक पर ज़रूरी लाजमी होता है, जैसे नमाज। और फ़र्ज़ किफ़ाया क्या होता है कि जिसका अदा करना सब पर ज़रूरी नहीं होता, बस मुसलमानों का एक जमात उसको अदा कर रहे तो बाकी सबके ज़िम्मे से फ़र्ज़ उतर जाता है। समझ आ रही है? आज हम पढ़ेंगे वाजिब। हम कहते हैं ना कि नमाज के अंदर 14 वाजिबात है। अब वाजिब क्या चीज़ होती है, तवज्जो से, ध्यान से तो पढ़ो मेरे पीछे। वाजिब की तारीफ, वाजिब की तारीफ वो है जो फ़र्ज़ की तारीफ है। हाँ, जिस तरह तारीफ फ़र्ज़ का था उसी तरह वाजिब का भी है, लेकिन इन दोनों में फ़र्क सिर्फ ये है कि फ़र्ज़ का इनकार करने वाला इस्लाम से खारिज हो जाता है और वाजिब का इनकार करने वाला इस्लाम से खारिज नहीं होता, अलबत्ता गुनहगार और अज़ाब का मुस्तहिक होता है। अब तुम्हें समझ आ गई? जिस तरह फ़र्ज़ के बारे में बताया था कि फ़र्ज़ क्या होता है, फ़र्ज़ वो है जिसका अदा करना हर मुसलमान पर क्या होता है, ज़रूरी लाजमी होता है। इसी तरह वाजिब भी वो चीज़ है कि जिसका अदा करना हर मुसलमान पर लाजमी और ज़रूरी है। जिस तरह फ़र्ज़ को छोड़ने वाला बग़ैर उज़र के वो गुनहगार और अज़ाब का मुस्तहिक होता है, इसी तरह भी वाजिब का भी छोड़ने वाला बंदा, जिसने वाजिब को बग़ैर किसी उज़र के छोड़ दिया तो वो अज़ाब का मुस्तहिक हो जाता है और गुनहगार हो जाता है। बस सिर्फ फ़र्क ये है कि फ़र्ज़ का जिसने इनकार किया कि मैं फ़र्ज़ को नहीं मानता, ये काफिर हो गया, लेकिन वाजिब का इनकार करने वाला वो काफिर नहीं होता। बस फ़र्क सिर्फ इतना है। उस खबर बने पोइशल है फ़र्ज़ और वाजिब दा द्वाड़ा वो सुनती हुई। हाँ, सिर्फ लागों ने फ़ार की वर्की से फ़र्ज़ ना मुनकिर काफिर और वाजिब ना इनकार का उनके आगा कफिरी गिना नूर मागा शंतरा से संगे पहले ना खा ना परी खबर पोइशल है ना। तो जैसे वितर की नमाज है, क्या है? हाँ, वितर वाजिब नमाज है ना, तो वितर नमाज वाजिब है। अब कोई आदमी कहे कि मैं वितर को नहीं मानता, वितर नमाज को मैं नहीं मानता, तो ये बंदा सख्त गुनहगार हो जाता है, अज़ाब का मुस्तहिक हो जाता है, लेकिन काफिर नहीं होता। वाजिब को छोड़ने वाला गुनहगार, वितर को छोड़ने वाला गुनहगार होगा। जिसने वितर को बगैर उज़र के छोड़ दिया ये गुनहगार होगा। दिल से समझ आ रही है? जिसने किसको छोड़ दिया, वितर को बगैर उज़र के छोड़ दिया, तो क्या होगा, गुनहगार होगा। समझ आ रही है? अच्छा, तो इतनी बात समझ आ गई। वाजिब बने पोइश है कना। वाजिब आगा शोंतिदा लका चरंगे फ़र्ज़ दा फ़र्क वर्के चरा सिर्फ सशेदा सो वाजिब फ़र्ज़ ना मुनकिर कफिरीगी, वाजिब ना मुनकिर न कफिरीगी। तो थोड़ा फ़र्क बने पोइश है। चलो अब आगे पढ़ते हैं हम सुन्नत। क्या पढ़ते हैं? सुन्नत। हम कहते हैं ना सुन्नत, नमाज में जो है इतने सुन्नत हैं। तो अब सुन्नत किसे कहते हैं ये भी समझना चाहिए। बोलो मेरे पीछे। सुन्नत वो काम है जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
نے کیا ہو. اچھا ایک اور بات بھی میں بھول گیا، وہ بھی بولو. یا صحابہ نے اس کو کیا ہو. ہاں اب بولو میرے پیچھے، پھر بولو. سنت وہ کام ہے جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یا صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم نے کیا ہو. اس پر خبریں پوچھ لے. سنت اخ کور تیلی شی چاگا نبی علیہ السلام کڑی وی اور صحابہ اکرام کڑی وی. ولی صحابہ اکرام چکم کور کڑی وی اگو نبی علیہ السلام لی دلی وی کنا آلے خوی کڑی وی زون نخو صحابہ اکرام چنے دی کڑی کنا. یو صحابی یو عمال کی غاویل سنت تا اگا دیو جنا سنت تا صحابی نبی علیہ السلام پا کور لی دلی وی بے اخپل کڑی وی. وس یو لیدون کے آئے اغا لگیا دا نبی علیہ السلام خوی ندلی دلی وی صحابی ولی دو پہ وہ کور بنی سیرہ دا صحابی دا کور کئی نو وس تو بنیا ضروری ہے چھتا ما آغا کور کوا ویلے کوا چھ دا صحابی چھ دا کم کور کئی اگر نبی علیہ السلام لی دلی وی چکم دی وجہ نہیں کئی. تو اب سمجھ آ گئی سنت کی. سنت کیا ہوتا ہے؟ جس کو نبی علیہ السلام یا صحابہ نے کیا ہو. اب آگے سنت کی دو قسمیں ہیں. کتنے بولو بولو. سنت کی دو قسمیں ہیں. دو قسمیں ہیں. نمبر ایک سنت مؤکدہ. نمبر دو سنت غیر مؤکدہ. سنت جو قسمت ادا دعا. پہلے نمبر چشیدہ سنت مؤکدہ، دوسرا سنت. بس آج آپ کی صرف بس اتنی سبق ہے. تو سب سے پہلے آپ نے واجب کو یاد کرنا ہوگا کہ واجب کیا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ واجب کی تعریف وہ ہے جو فرض کی تعریف ہے. جس طرح فرض ہوتا ہے اسی طرح واجب بھی ہوتا ہے. فرق صرف کیا ہے کہ فرض کا انکار کرنے والا، بولو بولو، فرض کا انکار کرنے والا اور واجب کا انکار کرنے والا وہ کافر نہیں ہوتا، البتہ سخت گنہگار ہوتا ہے. جس طرح فرض کو کسی نے بغیر عذر کے چھوڑ دیا تو گنہگار اور عذاب کا مستحق ہوگا، اسی طرح کسی نے اگر واجب کو چھوڑ دیا تو کیا ہوگا؟ سخت گنہگار ہوگا اور کیا ہوگا؟ سزا کا مستحق ہوگا، کافر نہیں ہوگا. کافر مت بولو. واجب کو کسی نے بغیر عذر کے چھوڑ دیا. ابھی میں نے بولا تم توجہ سے نہیں سن رہے ہو. واجب کو جس نے بغیر عذر کے چھوڑ دیا وہ سزا کا مستحق ہو جاتا ہے اور گنہگار ہوتا ہے وہ بندہ. جس طرح فرض کو چھوڑنے والا آدمی گنہگار ہوتا ہے اسی طرح واجب کو چھوڑنے والا بھی گنہگار ہوتا ہے. فرق صرف کیا ہے کہ وہ فرض کا انکار کرنے والا کافر، واجب کا انکار کرنے والا کافر نہیں ہوتا. مثلا کسی نے کہہ دیا کہ میں تمام اسلام کو مانتا ہوں لیکن میں نماز نہیں مانتا ہوں، تو اب فرض کا انکار کر دیا نا. فرض کا انکار کر دیا. نماز کی بارے میں قرآن میں ہے ہاں، تو اس نے قرآن کا انکار کر دیا تو یہ کافر ہو گیا. لیکن واجب کا انکار کرنے والا کافر. اب بات سمجھ آ گئی تمہیں؟ خبریں میں نے پوچھ لے گا نا دسی نا سوز بیتا سو غلط بیرت شروع کئی چکو مدہ. سو واجب اخ کورتے لیشی چا بغیر عذرہ چا چاہم پریک دوالو اغا گنہگار شلو اور دے عذاب مستحق شلو چکو مدہ. اور واجب اخ کورتے لیشی چا غا دکوان ہر مسلمان منی ضروری بھی. صرف دمرا فارق تھا سو واجب نہ چکو انکار وہ کیا کفیری کی نہ چکو مدہ. اتنی بات سمجھ آ گئی؟ سنت کیا ہوتا ہے بولو؟ ہاں سنت وہ کام ہوتے ہیں جس کو نبی علیہ السلام نے کیا ہو یا صحابہ اکرام نے کیا ہو. آپ کو سمجھ آ گئی؟ اٹھ کھڑے ہو جو بولو. سنت کیا ہوتا ہے؟ وہ کام جس کو کیا ہو اور یا صحابہ نے کیا ہو. شاباش. اچھا آپ بولو سنت کی کتنی قسمیں ہیں؟ دو قسمیں ہیں. کون کون سے؟ غیر موقدہ. اب سنت موقدہ کیا ہوتا ہے، سنت غیر موقدہ کیا ہوتا ہے، یہ آئندہ ہفتے بتاؤں گا. اب دیکھو آسان باتیں ہیں، یہ ابھی سے یاد رکھو. تمہیں سمجھ آ رہی ہے؟ واجب، فرض، سنت
یہ 3 قسمیں میں نے آپ کو بتا دی. ہاں